बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज SCO समिट का इजलास था जिसमें 8 बड़े ममालिक ने शिरकत की, 8 बड़े लीडर्स ने शिरकत की। वज़ीर आज़म इमरान खान ने आज मोदी के सामने मोदी की धज्जियां उड़ा कर रख दी। मोदी का चेहरा देखने वाला था। रूस, चीन, पाकिस्तान एक पेज पर नज़र आ रहे थे। रूस और चीन ने भी बाद में पाकिस्तान का साथ दिया और मोदी यानी कि इंडिया जो कहता था कि पाकिस्तान को तन्हा करके छोड़ेगा और कर भी दिया था, आज वो मुकम्मल तौर पर तन्हा नजर आया। डिटेल्स आपको बताते हैं। उससे पहले अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सच टीवी सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस आपको वक्त पर मिलती रहें। ज़्यादा दूर नहीं, आज से 2 साल पहले पाकिस्तान को पूरी दुनिया में एक दहशतगर्द इस्लामिक स्टेट समझा जाता था और इंडिया को दुनिया का एक निहायत ही पुरअमन मुल्क समझा जाता था। इंडिया के लोग मोहब्बत करने वाले हैं, मेहमान नवाज हैं, पूरी दुनिया से यहाँ टूरिस्ट आया करते थे, जबकि पाकिस्तान टूरिस्ट आने से भी डरते थे कि ये एक दहशतगर्द मुल्क है। और इस सब के लिए पाकिस्तान से दुनिया नफरत करे, पाकिस्तान दुनिया में तन्हा रह जाए, इस सब के लिए भारत ने अरबों डॉलर्स की इन्वेस्टमेंट की हुई थी। तमाम बड़े ममालिक में उनके दफातर हैं जो पाकिस्तान के खिलाफ काम कर रहे हैं। यहाँ तक कि हमारे हुक्मरान भी बिके हुए थे। हमारे हुक्मरानों को भी उन्होंने ख़रीदा हुआ था जो इंडिया के हक़ में बयानात देते थे और पाकिस्तान की फ़ौज को बदनाम करने पर तुले हुए थे। तो इतनी मेहनत के बाद इंडिया को ये कामयाबी हासिल हुई थी। फिर इमरान खान आए। इमरान खान ने जब अक़वाम मुत्तहिदा में अपना पहला खिताब किया, उन्होंने मेला लूट लिया था। सबसे पहले उन्होंने अफ़गानिस्तान के हवाले से दुनिया की आंखें खोली, क्योंकि अफ़गानिस्तान में अमेरिका की जो शिकस्त थी उसका ज़िम्मेदार हमेशा अमेरिका पाकिस्तान को ठहराता था। पाकिस्तान ने दुनिया को बताया कि पाकिस्तान ने क्या क्या कुर्बानियाँ दी हैं। आप हमें इमदाद देने की बात करते हैं, 33 अरब आपने इमदाद दी, हमारे करीबन 200 अरब की इकानमी को आपने बर्बाद करके रख दिया। हमने 70,000 से ज़ायद जानें दी और आपकी दुनिया की तमाम फ़ौजें मिलकर जो अफ़गानिस्तान में नहीं कर सकी वो पाकिस्तानी फ़ौज ने किया। फिर इंडिया को एक्सपोज किया कि इंडिया असल में है क्या। मोदी को एक्सपोज किया, मोदी को हिटलर कहा। उसके बाद दुनिया के तमाम बड़े बड़े मैगजीन्स में मोदी की तस्वीर आई जिसमें मोदी को हिटलर बताया गया, साथ में इमरान खान को बताया गया। फिर 27 फरवरी का वाकया हुआ। भारत जो खित्ते की झूठी ताकत बना हुआ था उसको एक्सपोज किया, बताया कि देखो ये आकर हमारे दरख्त गिरा कर गए हैं और हमारे शाहीन जाकर वहाँ पर बमबारी करके आए हैं। उनके 2 पायलट्स को यहाँ लेकर आए हैं, एक को वहीं मार कर आए हैं, एक को यहाँ लाकर गिराया है। दुनिया को बताया कि देखो हम इंडिया के साथ क्या क्या कर सकते थे और ये देखो हम इंडिया का पायलट उनके हवाले कर रहे हैं क्योंकि हम अमन चाहते हैं। उसके बाद इमरान खान को नोबल प्राइज़ देने की बातें की गई। आज पूरी दुनिया पाकिस्तान को पुरअमन मुल्क कहती है और आज दुनिया का हर बड़ा मीडिया आउटलेट इंडिया को दहशतगर्द मुल्क कहता है। वहाँ पर अक़लियतों के हकूक़ नहीं हैं, वहाँ पर इंतहा पसंदी है, मोदी हिटलर है, मोदी को दुनिया का कोई भी लीडर इस वक्त पसंद नहीं करता। इस सब का क्रेडिट सिर्फ और सिर्फ इमरान खान को जाता है। जिस तरह अक़वाम मुत्तहिदा के खिताब के बाद तमाम मीडिया आउटलेट्स ने लिखा था कि इमरान खान ने अक़वाम मुत्तहिदा का मेला लूट लिया, इसी तरह आज भी तमाम दुनिया के मीडिया आउटलेट्स कह रहे हैं कि इमरान खान ने आज SCO का मेला भी लूट लिया है। अक़वाम मुत्तहिदा के खिताब के बाद दुनिया के तकरीबन हर बड़े मुल्क ने इमरान खान का इंटरव्यू लिया, हर बड़े TV चैनल ने इमरान खान का इंटरव्यू लिया। उनकी तकरीरें छपी मुख्तलिफ ज़बानों में, जर्मन में, फ़्रेंच में, स्पेनिश में, इटालियन में, अरेबिक में। और 2 साल के, सिर्फ 2 साल के इस सफ़र के बाद पाकिस्तान ने बग़ैर कोई पैसा लगाए इंडिया की वो सारी इन्वेस्टमेंट तबाह कर दी जो उसने पाकिस्तान को तन्हा करने के लिए लगाई थी, जो उसने पाकिस्तान को दहशतगर्द मुल्क करार देने के लिए लगाई थी। और एक बार फिर हमारे सारे सबका हुक्मरान इकट्ठे हो गए, लेकिन उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ा क्योंकि दुनिया इमरान खान को सुनना पसंद करती है। उनकी बातें फैक्ट पर मबनी होती हैं, वो हिस्ट्री का हवाला देते हैं, उनकी बातों से उनकी ऑनेस्टी नज़र आती है, उनकी बॉडी लैंग्वेज। तो मगरबी ममालिक उनकी बातें सुनना पसंद करते हैं और उन पर यकीन करते हैं क्योंकि दुनिया पाकिस्तान के बारे में जानना चाहती थी। लेकिन पाकिस्तान क्या है ये कोई पाकिस्तानी नहीं बताता था, हमारा कोई लीडर नहीं बताता था।
پاکستان کیا ہے یہ دنیا کو انڈیا بتاتا تھا، پاکستان کیا ہے یہ دنیا کو امریکہ بتاتا تھا۔ پاکستان سے کون بتاتا کہ پاکستان کیا ہے؟ پرچیاں پکڑ کر بتاتے، اور آگے سے کوئی صحافی یا کوئی رپورٹر سوال کر دیتا تو اس کا جواب پرچی میں موجود نہیں ہوتا تھا۔ آج SCO سمٹ ہوا اور اس میں دنیا کے 8 بڑے لیڈرز نے شرکت کی۔ اس میں شی جن پنگ تھے، اس میں روس کے صدر ولادیمیر پوٹن تھے، اس میں عمران خان تھے، اس میں مودی تھے۔ مودی کی تقریر ہوئی، انہوں نے ہندی میں تقریر کی اور وہ پہلے ہی ڈرے ہوئے تھے۔ وہ کہہ رہے تھے کہ جو 2 ممالک کے آپس میں مسائل ہوتے ہیں اس کو ایسے فورمز میں نہیں اٹھانا چاہیے، آپس میں بیٹھ کر بات چیت کرنی چاہیے۔ یہ 2 ممالک کی آپس کی باتیں ہوتی ہیں، اس کو ایسے فورمز پر نہیں اٹھانا چاہیے، کیونکہ ان کو یقین تھا کہ پاکستان اور چین ان پر کیچڑ اچھالنے والے ہیں اور یہ بڑا بننے کی کوشش کر رہے تھے۔ یہ وہی انڈیا ہے جس نے ہر عالمی فورم پر بیٹھ کر پاکستان پر کیچڑ اچھالا، چیخ چیخ کر بولتے رہے پاکستان کے خلاف۔ آج کیونکہ عمران خان سامنے ہے، سامنے سے زبردست جواب آئے گا، تو یہ بڑا گریٹ بننے کی کوشش کر رہے ہیں کہ ایسے فورمز پر ایسی باتیں نہیں کرنی چاہیے۔ اس کے بعد وہ رشیا کی تھوڑی سی خوشامد کرتے ہیں، تھوڑی سی تعریفیں کرتے ہیں، ان کی تقریر ختم ہو جاتی ہے۔ اس کے بعد جب عمران خان آتے ہیں تو کمال ہی ہو جاتا ہے۔ یعنی عمران خان نے قسم کھائی ہوئی ہے کہ جہاں بھی مودی نظر آئے، جہاں بھی اس کا نام بھی نظر آئے، اس کو پوری دنیا کے سامنے بے نقاب کرنا ہے، اس کو پوری دنیا کے سامنے اس کے منہ پر گندا کرنا ہے۔ سب سے پہلے عمران خان نے بتایا کہ جب وہ حکومت میں آئے تو پاکستان کو کیا مسائل درپیش تھے، انہوں نے کس طرح سے کام کیا اور آج پاکستان کس طرح سے سٹیبل ہوا ہے۔ پھر انہوں نے کہا کہ اگر ہم نے دنیا کو بچانا ہے تو ہمیں پڑھنا پڑے گا، ہٹلر کو، نازیزم کو پڑھنا پڑے گا کہ کس طرح سے انہوں نے دنیا کو تباہی کی طرف دھکیلا تھا۔ آج پھر ہٹلر کے جانشین سامنے آئے ہوئے ہیں جن کا ایک ہی مذہب ہے اور وہ مذہب ہے انتہا پسندی۔ مودی کا چہرہ دیکھنے والا تھا، عمران خان نے مودی کا نام تک نہیں لیا، وہ ہٹلر کا جانشین ہی مخاطب کرتے رہے۔ وہ کہتے رہے کہ اگر دنیا نے اس چیز کا نوٹس نہیں لیا تو یہ جو ہٹلر کے جانشین ہیں یہ تو تباہی ہمارے سروں پر لا کے بیٹھے ہوئے ہیں، اور یہ اسٹیٹ لیول پر دہشت گردی کرا رہے ہیں، یہ اسٹیٹ لیول پر مذہبی انتہا پسندی پھیلا رہے ہیں، ہمیں ان کو قابو کرنے کی ضرورت ہے۔ عمران خان بڑی اچھی طرح سے جانتے ہیں کہ یورپینز کی، مغربی ممالک کی کون سی رگ پر ہاتھ رکھنا ہے، کون سی رگ کو پکڑنا ہے، کیونکہ وہ شدید نفرت کرتے ہیں ہٹلر سے، نازیزم سے، اور جب ان سے سوال کیا جاتا ہے تو وہ پروف کرتے ہیں۔ ابھی حال ہی میں جو جرمن ٹی وی کو عمران خان نے انٹرویو دیا تو جرمن ٹی وی نے عمران خان سے کہا کہ ہٹلر سے مشابہت دینا یہ بہت زیادہ ایکسٹریم اوپینین نہیں ہے آپ کا، تو عمران خان نے کہا کہ آپ ان کی کتابیں اٹھا کے پڑھ لیں، BJP کی، RSS کی، ان کے نظریات اٹھا کر پڑھ لیں، اگر آپ کو میری بات پر یقین نہیں ہے تو آپ خود پڑھ لیں، یہ باقاعدہ انسپائرڈ ہیں نازیزم سے۔ پھر عمران خان نے کووڈ-19 کے بارے میں بتایا کہ ہم نے کیسے حالات کو کنٹرول کیا، کیسے اسمارٹ لاک ڈاؤن کیا، لوگوں کو غربت سے، بھوک سے بچایا، اس پر بھی مودی کی شکل دیکھنے والی تھی۔ اکانومی کی بات ہوئی، اس پر بھی دیکھنے والی تھی، کیونکہ آج انڈیا کی اکانومی بدستور نیچے گر رہی ہے اور پاکستان کی اوپر جا رہی ہے۔ پھر عمران خان نے چین کے ساتھ اپنی نزدیکیوں کے بارے میں بتایا اور بتایا کہ ہم کیسے مل کر کرونا کے خلاف ایک ویکسین بنا رہے ہیں۔ پھر عمران خان نے کہا کہ افغان امن عمل میں رکاوٹ ڈالنے والوں پر نظر رکھنا ہوگی۔ افغان امن عمل میں کون رکاوٹ ڈال رہا ہے، کس کے سٹیکس ہیں، کس کی اربوں ڈالرز کی وہاں پر انویسٹمنٹ لگی ہوئی ہے، کیا افغانستان اس عمل کو روکنا چاہتا ہے، کیا پاکستان روکنا چاہتا ہے، کیا امریکہ روکنا چاہتا ہے؟ نہیں، صرف اور صرف بھارت ہے۔ کون پاکستان میں دہشت گردی کروا رہا ہے، پشاور واقعے کے پیچھے کس کا ہاتھ تھا، کابل واقعے کے پیچھے کس کا ہاتھ تھا، افغانستان میں کون بدامنی پھیلا رہا ہے، اس پر ہمیں نظر رکھنا ہوگی۔ پھر عمران خان نے کہا کہ کسی بھی ملک کو یا مذہب کو دہشت گردی کے ساتھ جوڑنا ٹھیک نہیں ہے، کیونکہ عمران خان انڈیا کو دہشت گرد نہیں کہتے، وہ BJP کو کہتے ہیں، وہ RSS کو کہتے ہیں، وہ مودی کو کہتے ہیں۔ عمران خان نے کہا کہ بعض ممالک سیاسی مفادات کی خاطر دوسرے مذاہب پر اٹیک کرتے ہیں، انتہا پسندی پھیلاتے ہیں، مذہب کے ساتھ دہشت گردی جوڑنے کو قانونی جرم قرار دیا جائے۔ یہ عمران خان کا سیدھا سیدھا اٹیک تھا مودی کے اوپر اور فرانس کے صدر ایمانویل مکرون کے اوپر۔
मजहब के नाम पर नफरत फैलाने को इंटरनेशनली रिकॉग्नाइज किया जाए और इसे इलीगल करार दिया जाए। सबकी नजरें नरेंद्र मोदी के ऊपर थी और नरेंद्र मोदी का मुंह उतरा हुआ था। इसके बाद चीन के सदर आए, इसके बाद रूस के सदर आए, उन्होंने इमरान खान के बयानात से इत्तफाक किया और बैनुल अक़वामी इश्यूज़ के ऊपर जो नज़र रखने वाले अरकान हैं उन्होंने इमरान खान की बड़ी तारीफ़ की है और उनके मुताबिक उन्होंने आज SCO का मेला भी लूट लिया है। अक़वाम मुत्तहिदा का मेला ये 2 मरतबा लूट चुके हैं और इनके कहने के मुताबिक आज SCO का मेला भी इमरान खान ने लूट लिया है। नाजरीन, आपका इस सब के बारे में क्या कहना है? कमेंट्स में अपनी राय का इजहार करते रहें और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो अभी सच टीवी को सब्सक्राइब करें, सच टीवी फैमिली का हिस्सा बने और हमारी वीडियोस पसंद आएँ तो उन्हें लाइक करें, शेयर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा पाकिस्तानियों तक ये मैसेजेस पहुँचते रहें।